अस्सलाम वालेकुम। जिगरम जिगरम तू न दारी खबरम। इसका मतलब यह है कि ऐ मेरे प्यारे, तुम्हें खबर नहीं है असल बात क्या है। इस वक्त पूरी वर्ल्ड में पॉलिटिक्स क्या हो रही है, आखिर क्या दौड़ लगी हुई है, उसके बारे में, यूक्रेन के बारे में और अमेरिका के बारे में और मुख्तलिफ़ ताकतों को तलाश किया जाता है कि हम इस सर्वाइवल को कंप्लीट करें कि कौन सुपर पावर है, किसका कितना म्यार है और कौन कहाँ तक जा सकता है, कहाँ तक अपने कुलिये कवानीन कायदे कहाँ तक मनवा सकता है। यूक्रेन पर ज़ेलेंस्की तक यानी कि इन लोगों ने काफ़ी हद तक उनके इलाकों पर कब्ज़ा कर लिया रशिया ने। तो अब यानी कि कोई बात होती है तो रशिया और अटैक कर देता है। उन्हें पता है कि इन लोगों ने तूनादारी खबरम जिगरम, इनको पता नहीं है कि अब तो ये सुलह की तरफ भी नहीं आ रहे, दूसरी तरफ भी नहीं आ रहे, ये हार चुके हैं, तो इसलिए तुम अटैक करते जाओ। लेकिन इसकी बिहाइंड दिस ग्राउंड रियलिटी सिचुएशन एक बहुत बड़ी यानी कि दूसरी एक जंग पीछे खड़ी है, जिसको हम मजाक उड़ाते हैं बरतानिया को, नेटो फोर्सेस को, अमेरिका को। वो इसलिए इस इंतज़ार में खड़ी है कि दूसरी दुनिया की पॉलिटिक्स ट्रेंड को चेंज कर लिया जाए पहले, उसके बाद रशिया के ऊपर ऐसा अटैक किया जाए कि रशिया दोबारा कभी यूक्रेन का नाम तक ना ले। ये कब्ज़ा करने की तो बड़ी दूर की बातें हैं। जिगरम जिगरम तूनादारी खबरम, असल पॉलिटिक्स ये हो रही है। और अगर ये पॉलिटिक्स नहीं होती, इस तरह की ये पॉलिटिक्स नहीं बनती, रशिया जीत जाता है यूक्रेन की जंग, तो फिर ये बाकी जो रशिया के ब्लॉक के ने जो ये रिजीम चेंज ला के दुनिया को दो हिस्सों में तकसीम किया है, फिर इनकी मदद के लिए कोई नहीं आएगा। ये चाहे जितना मर्जी मार खाते रहें रशिया से, रशिया जिस मर्जी मुल्क पर कब्जा कर ले, अगर वो यूक्रेन पर कर सकता है तो पाकिस्तान पर भी कर सकता है, फिर अफ़गानिस्तान पर भी कर सकता है, फिर बाकी मुल्कों पर भी कर सकता है। अभी ये ठंडे होकर बैठे हैं, अभी ये कहते हैं, इन्होंने यानी कि ठंडी दवाई पी हुई है कि हम इस मामले में नहीं आएंगे। हालांकि कल तक ये कहते रहे कि ये हमारे मामले में, कश्मीर के मामले में पूरी दुनिया नहीं आ रही, मिलके ये फैसला नहीं कर रही, अक़वाम मुत्तहिदा गलती कर रही है, हम ऐसी अक़वाम मुत्तहिदा को नहीं मानते। तो दूसरे मामलों में हमारा साथ नहीं दे रही, इस्लामिक वर्ल्ड के मामलों में। तो भाई, इस्लामिक वर्ल्ड ने कौन सा अच्छा काम किया है? इस्लामिक वर्ल्ड पहले तो इस्लामिक वर्ल्ड के तौर पर सिर्फ जूते खाने के लिए है। जब जूते मारे जाएं तो इस्लामिक वर्ल्ड जिंदा, जब जूते ना मारे जाएं तो तलाश भी किया जाए तो इस्लामिक वर्ल्ड मिलती नहीं है, फिर इस्लामिक वर्ल्ड गायब हो जाती है। अब देखें ना, यूक्रेन के मसले पर जूते तो इस्लामिक वर्ल्ड को नहीं बज रहे, क्योंकि ये गुलाम कौम बन चुकी है, मुंतशिर है, इसका अपना कोई मुकाम नहीं है, अपना कोई क्राइटेरिया नहीं है, अपना कोई वजूद नहीं है जिसकी बुनियाद पर ये आगे आके अक़वाम आलम को ये दावत पेश कर सकें कि यूक्रेन के जो काम हो रहा है ये ज़बरदस्ती हो रही है। ऐसा तो रशिया किसी मुल्क पर भी कर सकता है। और फिर ये यानी कि ये एक ऐसा अजीब किस्म का यानी कि काम शुरू हो जाएगा कि फिर इसको रोकने वाला भी कोई नहीं होगा, क्योंकि जब यूक्रेन पर खामोशी इख्तियार कर ली तो इसका मतलब एक कानून बन गया खित्ते का, और इसमें हमारा ये कसूर होगा, और बाद में हम सोचेंगे, पीछे हाथ लगा लगा के देखेंगे, हाय हाय करेंगे कि ये हमारे साथ काम क्या पड़ गया है। अभी हम सोच ही नहीं रहे इस बात पर कि ये हकीकत ये है कि ये सिर्फ यानी कि यूक्रेन का मामला नहीं, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का मामला है। इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में पाकिस्तान अगर पीछे डाउनफॉल रहेगा तो उसका कोई मुकाम नहीं रहेगा। ये एक इंसानियत देखी जा रही है कि कितने मुल्कों के अंदर इंसानियत नाम की कोई चीज़ है कि नहीं है। क्या वो इस इतनी ज़्यादा जुल्म पर, बर्बरियत पर, रशिया की इतनी यानी कि ज़ालमाना अटैकों पर किसी ने कोई यानी कि उसकी हमायत में, यूक्रेन की हमायत में नहीं बोला, तो बाद में कोई क्या बोलेगा या क्या उसके बारे में प्रैक्टिकल क्या करेगा? किसी ने नहीं किया, आपके सामने हैं। तो अब ये बाद में अचानक एक लावा फटेगा, जो पीछे बैठा है अक़वाम मुत्तहिदा के अलावा नेटो फोर्सेस का
اور امریکہ کی پاور کا، تو وہ یکدم اپنی پاور شو کریں گے اور اس کو ایسا یعنی کہ وزیر دکھائیں گے، وزیر کو پیادہ دکھائیں گے اپنا شطرنج کی چال میں رشیا کو، کہ پیادے سے وزیر مار دیں گے اس کو یعنی کہ ایسی شکست دیں گے کہ اس کے چھوٹے سے کام سے اس کو شکست دے دیں گے، اور یہ کسی قابل نہیں رہے گا رشیا، یعنی کہ جیسے یہ بڑھ چڑھ کر حملہ ہی کہی جا رہا ہے پاگلوں کی طرح، یہ اپنی سمجھتے طاقت میرے پاس بڑی ہے، میرے پاس میزائل بڑے ہیں، ایران کی طرح میں بڑا میزائلی ہوں، میرے میزائل بڑے، میں جس چیز پر نہیں میزائل چلانا ہوتا اس پر بھی چلا دیتا ہوں، چاہے اس کو لگے نہ لگے، چاہے وہ چیز میزائل کو تباہ کر دے، لیکن ایران کا کام یہ ہے کہ وہ ہونہار بچوں کی طرح میزائل چلاتا رہتا ہے، میزائل میں بڑا کامیاب ہو گیا ہے جی۔ ایسے ہی رشیا ہے جارحانہ حملوں میں یہ یعنی کہ اپنی اہمیت کا حامل پوری دنیا میں ملک ہے، اس نے کئی ملکوں پر پہلے بھی سینٹرل ایشیا میں آپ نے دیکھا اس نے کیسے کیمیکل ویپن استعمال کیا، کسی ملک نے اتنی دور جدید میں اس کے بعد ایٹمی دھماکوں کے بعد جو ہوا جاپان میں ناگاساکی میں، اس کے بعد سارے ملک باز آ گئے اور کیمیکل ویپن سے منع ہو گئے اور انہوں نے یعنی کہ انسانیت کے حق میں ووٹ دے دیا، لیکن اس کے بارے میں دیکھیں کہ کسی نے آواز نہیں اٹھائی سوائے امریکہ کے۔ امریکہ نے آواز اٹھائی، امریکہ نے ان سینٹرل ایشین سٹیٹس کی ہیلپ کی اور اسلام والوں کی بھی ہیلپ کی، بوسنیا سے لے کے افغانستان تک یہی نیٹو فورسز اور امریکہ وار اینڈ ٹیررزم میں ہمارے ساتھ مسلمین کی مدد کرتا رہا، ہماری آپس کی جنگوں میں، فتنہ فساد میں اور دوسرے کاموں میں وہ کرتا رہا، ہمیں دوست دشمن کی پہچان ختم ہو گئی ہے، ہم صرف ایک کتے کی مانند رہ گئے ہیں جو گلا نیچے کر کے سر نیچے کر کے چلا جا رہا ہے، نہ دائیں دیکھ رہا ہے نہ بائیں دیکھ رہا ہے۔ اس قرآن میں اس کی مثال یہ دی گئی ہے کہ اس کو چاہے کچھ دے لو چاہے نہ دو، اس نے منہ لٹکا کے رکھنا ہے اپنا، تو اس قسم کی حالت ہو گئی ہے ہماری، اور ہم یعنی کہ اس کتے کو کہا گیا تھا کہ ایک علم کتاب سے باہر نکلا ہوا وہ شخص تھا، اس کی یہ حالت ہو گئی تھی کتے کی جیسے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی یہ تو لمبی چوڑی باتیں ہو جاتی ہیں، ہماری اس وقت کیا حالت ہے بحیثیت اسلامک ورلڈ، یہ تو رونے کا مقام ہے، ماتم کا مقام ہے، بلکہ رونے سے بھی آگے میں کہتا ہوں یہ تو زندہ رہنے کا کوئی کیفیت نہیں، دل کرتا ہے کہ اس ایک بات پر ہی کٹ مریں اور کوئی کام کریں نہ، صرف ماری جائیں، اس سے اچھا ہے، اس سے غیرت کی زندگی، یہ بے غیرتی کی زندگی جو ہم بسر کر رہے ہیں، کہ اسلام ایک جماعت ہے اور جماعت نہیں ہے، یعنی اسلام نہیں ہے، تو اس کو ہم کس صورت میں لاگو کر رہے ہیں؟ تمام تر اسلام کے جتنے بھی بنیادی ارکان ہیں، اسلام کی جتنی بھی ویلیوز ہیں، ان اقدار ہیں، ان کو ہم کیسے نافذ کر رہے ہیں؟ یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ اسلام تو نہیں ہے، نظام تو نہیں ہے، تو پھر ہم کیا کر رہے ہیں؟ انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی۔ جو حق ہوتا ہے، جو قانون ہوتا ہے، اس کو ایک بار بات کر لو، اس کو کروڑ بار بات کر لو، اس نے دروازے پر ویسے ہی دستک دینی ہے، آواز ویسے ہی اندر جائے گی جیسی پہلی بار دستک پر گئی، کیونکہ اس میں جھوٹ نہیں ہوتا۔ میرا کام اسلامک ورلڈ کی امن اور یونائٹی کا ہے۔ انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی۔ نسبت وحدت خدمت خیر کے ساتھ، اللہ حافظ۔